बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम। एपेक्स न्यूज़ पर क्रिकेट धमाधम लेकर आपका साथी, आपका हमदम, आपका होस्ट मेज़बान नियाज़ बालम हाजिर है। जनाब, पाकिस्तान और इंग्लैंड के माबैन इस 3 टेस्ट मैचों की सीरीज़ का पहला टेस्ट मैच हेडिंगले लीड्स में शुरू हो गया है और उसमें पाकिस्तान की टीम को बड़ा धचका, जो हम पहले ही आपको बता चुके हैं कि बाबर आजम इस मैच में शामिल नहीं हैं। वो ना सिर्फ उनकी कप्तानी को मिस किया जा रहा है बल्कि बैटिंग में भी उनको यकीनन पाकिस्तान की टीम मिस करेगी। इब्तदाई तौर पर बहुत ही खुशगवार मौसम इंग्लैंड का एज़ यूजुअल, अब बादल भी छाए हुए हैं, बारिश का एहतमाल हर सूरत में मौजूद है, बल्कि बारिश इंटरप्ट भी कर चुकी है। इब्तदाई 10 ओवर्स में ही यानी इंग्लैंड के कप्तान, जो कि वो भी जिस तरह से हमारे बाबर आजम एक अरसे के बाद में उनको दोबारा कप्तानी मिली है, जो रूट को भी इसी तरह से बेन स्टोक्स के कब्ल अज़ वक्त रिज़ाइन कर देने से उनके यहाँ भी जो खला हुआ था, ब्रेंडन मैकुलम को भी उन्होंने फारिग किया और अब एक नई टीम उनके यहाँ भी जो है वो कप्तान भी नया, कोच भी नया। तो इस तरह से बहुत ही खूबसूरत जो इंग्लैंड का मौसम है और क्रिकेट की ये माँ है इंग्लैंड, और यहीं से क्रिकेट ने जो है वो आगाज़ लिया था। और जो सबसे हसीन इस मैच को देखने का जो मज़ा आ रहा है और जो लुत्फ़ दोबाला हो रहा है क्रिकेट का, वो इस लिहाज से हो रहा है कि तमाशाइयों से खचाखच भरा हुआ है हेडिंगले लीड्स का मैदान। और हमने जो वेस्ट इंडीज़ में देख के आए थे कि खाली मैदान थे और टेस्ट क्रिकेट हो रही थी, यहाँ तक के इंसेंटिव भी दिए ख़वातीन को, मुफ्त में उन्होंने इजाज़त दी कि आइए जनाब आके मैच देखिए। स्कूलों के तलबा और तालिबात को उन्होंने फ्री में जो है वो मैच देखने का, मैच का नज़ारा करने का उन्हें जो है दावत दी। इसके बावजूद चंद एक मरहलों पर कुछ तमाशाई कुछ 100-200 इस तरह से जो है वो नज़र आए, ज़्यादा 1000 कहीं हो गए होंगे, वरना कालों ने इस मरतबा क्रिकेट का ऐसा लगता था कि बायकाट कर रखा है। और शायद इस वजह से भी कि पाकिस्तान की टीम भी एक बॉटम की टीम है, लेकिन जिस तरह से बांग्लादेश ने अब ऑस्ट्रेलिया को पहले टेस्ट मैच में शिकस्त दी है डार्विन में और मरारा स्टेडियम में, तो एक नया ख्याल क्रिकेट में, वो जो 2 टीयर्स का एक आइडिया क्रिकेट में इन दिनों जो है वो आम था, आईसीसी में ये तजवीज़ ज़ेर गौर थी कि इन टेस्ट खेलने वाले मुल्कों को 2 पार्ट्स में तकसीम कर दिया जाए, इनकी 2 कैटेगरीज कर दी जाएं। ये जो सेना कंट्रीज़ हैं ये एक तरफ हों, भारत भी उसमें हो, और बाकी जो ममालिक हैं इनको जो है वो सेकंड टियर में जो है वो शामिल किया जाए, इसमें पाकिस्तान भी शामिल है। लेकिन इसी ख्याल को मैथ्यू एंग्लोज जो श्रीलंका के बैट्समैन हैं और ऑलराउंडर रहे हैं, बॉलर भी थे और बैट्समैन भी थे मिडिल ऑर्डर के, उन्होंने इसको जो है बहुत ही सराहा है बांग्लादेश की कारकर्दगी को। और उन्होंने कहा कि जिस तरह की कारकर्दगी बांग्लादेश की टीम ने ऑस्ट्रेलिया को, नंबर 1 टीम को, नंबर 9 की टेस्ट रैंकिंग की टीम ने आईसीसी की रैंकिंग में जिस तरह से उसने धोबी पटका मारा है ऑस्ट्रेलिया की टीम को और उनसे मैच जीत लिया है, तो आईसीसी को यकीनन ये जो तजवीज़ 2 टीयर्स की है, इसको जो है वो इससे उन्हें जो है वो इज्तनाब करना होगा कि कभी भी क्रिकेट में कोई भी टीम कोई भी अचंभे का काम, कोई भी हैरान कुन अपसेट जो है वो कारकर्दगी पेश कर सकती है। तो पाकिस्तान और इंग्लैंड के बीच में जो पहला टेस्ट मैच आज हेडिंगले लीड्स में शुरू हुआ है, उसके पहले इब्तदाई मरहले में 113 रन अब तक, जब मैं ये वीडियो आपके लिए तैयार कर रहा हूँ, तो 3 विकेटों पर 113 रन पाकिस्तान ने बनाए हैं। अब्दुल्ला शफीक और इमामुल हक में एक 91 रन की पार्टनरशिप हुई है, जिसने थोड़ा पाकिस्तान की बैटिंग को इस्तेहकाम बख्शा है। अदरवाइज 6 रन पर हमारे 2 इब्तदाई बैट्समैन जो है वो आउट हो चुके थे। आज़ान अवैस पहली ही बॉल पे आउट हुए और उसके बाद में शान मसूद, जिन पर बहुत ज़्यादा इन्हिसार था, बिलखुसूस बाबर आजम की अदम मौजूदगी में उन पर ही इन्हिसार हो रहा था कि वो खड़े होंगे और उनके एक्सपीरियंस की
بہت باتیں ہو رہی تھی کہ وہ انگلینڈ میں جو ہے اپنا تجربہ اس کو آزمائیں گے اور پاکستان کے لیے، اور بالخصوص کہ بابر اعظم نہیں ہیں تو وہ کھڑے ہوں گے، لیکن بہت خوبصورت دو بالیں ابتدا میں اولی ولسن کی جو ہیں انہوں نے ان دونوں کو، اولی روبنسن، ان کی دونوں یہ وکٹیں اولی روبنسن کے حصے میں آئیں اور جوفرا آرچر وغیرہ، لیکن جو مجھے بہت ہی متاثر بالنگ لگی، متاثر کن بالنگ لگی، وہ جوش ٹانگ کی تھی، بالخصوص عبداللہ شفیق، جنہوں نے 160 اور 24 ناٹ آؤٹ کی دو اننگز، دونوں ناٹ آؤٹ تھی ویسٹ انڈیز میں۔ انہوں نے سیکنڈ ٹیسٹ میں ریکال پر جب انہوں نے آ کر ٹیسٹ کرکٹ میں دوبارہ سے ان کو بلایا گیا اور انہوں نے پارٹ پلے کیا، انہوں نے 160 رنز کی پہلی اننگز میں انہوں نے ناٹ آؤٹ اننگز کھیلی اور 24 رنز کی دوسری اننگز میں ناٹ آؤٹ فتح گر اننگز کھیلی تھی۔ بابر اعظم نے بھی 24 رنز کیے تھے ناٹ آؤٹ، اور آج پھر یعنی یہ دو ناٹ آؤٹ اننگز کے بعد اب جب میں یہ آپ کے سامنے ویڈیو ریکارڈ کروا رہا ہوں تو 51 بلکہ 56 رنز پر پہنچ گئے ہیں عبداللہ شفیق، ایک اور نصف سینچری انہوں نے بنا دی ہے۔ ہاں مگر کچھ عرصے کے لیے درمیان میں ظاہر ٹیسٹ کرکٹ ہے، جوش ٹانگ نے انہیں آف اسٹمپ کے باہر مڈل اسٹمپ سے بھی ایک آدھ بال ان کو، لیکن جو قابل غور بات تھی کہ عبداللہ شفیق شارٹ کھیلنے جا رہے تھے، اقبال امام الحق جو ہیں وہ بال لیفٹ کر رہے تھے اور ایک ٹیسٹ اننگز کھیل رہے تھے، لیکن اقبال امام الحق جو ہے ان کے بعد وہ آؤٹ ہو گئے 42 رنز بنا کے۔ ایک مرتبہ پھر وہ اپنی ابتدائی بیٹنگ کر کے اننگز کو مستحکم کرتے ہیں اور پھر وہ اپنی وکٹ کھو دیتے ہیں، تو یہاں پہ بھی وہ 42 رنز بنا کے آؤٹ ہو گئے۔ اب سعود شکیل اور عبداللہ شفیق جو ہے وہ کریز پر ہیں، 2 وکٹیں اولی رابنسن کی ہیں اور 1 وکٹ جوش ٹانگ کی ہے۔ آذان اویس 0 کر کے آؤٹ ہوئے، شان مسعود 5 رنز بنا کے، اور امام الحق جو ہیں وہ 42 رنز بنا کے آؤٹ ہوئے۔ ادھر پاکستان کی جو ڈومیسٹک کرکٹ پہ ایک او ڈی آئی چیمپئن شپ پاکستان نیشنل چیمپئنز کپ کھیلا گیا، اس میں جناب وہ جو ٹیم گری ہوئی تھی اور کسی طور فائنل میں پہنچی شہنشاہ آفریدی کی قیادت میں، تو انہوں نے جناب فخر زمان کی، شاداب خان کی پاکستان گرین کو شکست دے کے یہ ٹورنامنٹ جیت لیا، اور اس میں فخر زمان بیسٹ بیٹسمین ہوئے جنہوں نے 3 اننگز میں 269 رنز کیے۔ بیسٹ بالر ہوئے شاہین آفریدی کہ جنہوں نے فائنل میں ہیٹ ٹرک سمیت 7 آؤٹ کیے 36 رنز کے عوض، اور 13 وکٹیں انہوں نے مجموعی طور پہ حاصل کی۔ بیسٹ بالر ہوئے، اور سعد بیگ انہوں نے 5 آؤٹ کیے وکٹوں کے پیچھے، تو یہ جو ہے وہ اس سے نکل کے آیا۔ لیکن شاہین آفریدی اور فخر زمان یہ دونوں پلیئرز جو ہیں وہ پاکستان کی ریڈ بال کرکٹ سے ان کو جو ہے وہ الگ کر دیا گیا ہے، تو یہ جو وائٹ بال کرکٹ کھیل رہے تو اب ان کی کرکٹ سے بجائے اس کے کہ اس ٹورنامنٹ سے کوئی نوجوان سامنے آتے، پھر وہی لوگ جو ہے وہ نمایاں ہو گئے کہ جن سے اب پاکستان کرکٹ بورڈ بیزاری اختیار کر رہا ہے۔ چلتے چلتے آپ کو بتاتا چلوں کہ انڈیا اور سری لنکا کا میچ، اس میں انڈیا کی ٹیم نے واضح برتری سے یہ میچ جیت لیا 165 رن سے، اور سری لنکا کی ٹیم بیک فٹ پہ رہی پورے میچ میں، اور اب دوسرے ٹیسٹ میچ کے لیے یقیناً یہ ٹیم جیسے وہاں سری لنکا ویسٹ انڈیز میں یہ ٹیم جو ہے پہلا میچ بری طرح سے ہاری تھی، مگر پھر دوسرے میچ میں اس نے ٹیسٹ میچ میں کم بیک کیا تھا۔ امید کرتے ہیں کہ اپنے ہی ہوم سیریز میں یہ ٹیم دوسرے ٹیسٹ میچ میں یقیناً ابھر کے سامنے آئے گی۔ آج کے لیے اور اس وقت کے لیے کہ میچ جب یہ پہلے روز کا کھیل ختم ہوگا تو یقیناً میں ایک نئے پروگرام، نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔